ड्रामा सीरियल भरम की एपिसोड 42 में कुछ यूं होगा कि सालार ये तो देख रहा है कि सज्जल का झुकाव भी उसकी तरफ हो रहा है, लेकिन फिलहाल सज्जल ने ऐसा कोई भी पॉजिटिव साइन नहीं दिया है कि वो उमर को ये जतला सके कि मैं ये शर्त जीत चुका हूँ। अब सालार सज्जल को एक बहुत ही कीमती ड्रेस गिफ्ट करता है और उसे कॉल करके बताता है कि तुम्हें मेरा ड्रेस अभी पार्सल के तौर पे रिसीव होगा और मुझे बहुत खुशी होगी कि अगर तुम अलीजे की शादी में कल के फंक्शन में वही ड्रेस पहन के आओ। सज्जल को डर होता है कि माँ क्या कहेंगी कि इतना कीमती ड्रेस आखिर कहाँ से आया। तो सालार कह देता है कि बता देना कि तुमने खुद ही पार्सल मंगवाया है, और साथ ही कह देता है कि चाहे तुमने मेरी दोस्ती एक्सेप्ट करनी है या नहीं मुझे नहीं मालूम, लेकिन मैं दिल से तुमसे मोहब्बत करने लगा हूँ और मुझे बहुत खुशी होगी अगर तुम मेरा दिया हुआ ड्रेस कल पहन के आओगी। सज्जल बगैर कोई जवाब दिए कॉल तो रख देती है, लेकिन इन दोनों की ये कॉल पे बातें रमशा सुन रही होती है। वो फौरन से सालार के कमरे में आ जाती है और उसे बताती है कि मुझे लगता है कि तुम सज्जल में इंटरेस्टेड हो। सालार कह देता है कि रमशा तुम्हारा क्या प्रॉब्लम है, मैं किस में इंटरेस्टेड हूँ और किस में नहीं, इसे तुम्हें कोई सरोकार नहीं होना चाहिए। तुम्हें सिर्फ इतना बता दूं कि मैं तुम में बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं हूँ। पर यकीनन रमशा अब सज्जल पे दोबारा से वही इल्जामात लगाएगी जो उसने माँ के सामने सज्जल को बदनाम करने के लिए लगाए थे, और अहमद का भी उसके साथ अफेयर बता देगी। सालार को पहले तो काफी दुख होगा क्योंकि वो सज्जल को कहीं ना कहीं दिल से पसंद करने लगा था, लेकिन फिर वो यही सोचेगा कि सज्जल तो सिर्फ उमर के सामने एक शर्त है, मुझे कौन सा उसमें इतना इंटरेस्ट है। और वैसे भी लड़कों के साथ बात करते तो उसने भी ऑफिस में उसे देखा था, तो उसको भी लगेगा कि हाँ हो सकता है कि सज्जल का कैरेक्टर खराब ही हो। लेकिन बाद में जाके उसे ये पता चल जाएगा कि एक तो लड़का जो उससे बात कर रहा था वो ताबिश ही था, तो ताबिश तो उसका भाई है और अलीजे का होने वाला हस्बैंड है, तो इसका मतलब कि ताबिश के साथ तो उसका कोई ऐसा अफेयर नहीं हो सकता। और जब अहमद की सच्चाई भी अर्जुमन सामने लेके आएगी तब जाके सालार के सामने ये हकीकत भी खुल जाएगी कि सज्जल के ऊपर लगाए गए रमशा के इल्जामात दुरुस्त नहीं थे, बल्कि सिर्फ और सिर्फ उसको बदनाम कराने के लिए उसने ये झूठे इल्जामात तराशी की है। इधर रमशा को तो बहुत शदीद गुस्सा आता है कि मैं इस सालार को फंसाने के लिए दिन रात कोशिशें कर रही हूँ और वो मेरी तरफ देखता नहीं, और दूसरी तरफ ये सज्जल है जो पता नहीं क्या घोल के पिला देती है कि खुद ब खुद ही सालार उसके पीछे जाने लगा है, ये जानने के बावजूद कि वो इतनी गरीब लड़की है। रमशा को तो बड़ा शदीद गुस्सा आता है और वो पहुंच जाती है राबिया के पास और उसे कह देती है कि आपको सज्जल के ऊपर नजर रखनी चाहिए। सालार के कुछ ज्यादा ही आगे पीछे घूमती है। राबिया को भी गुस्सा आ जाता है और वो रमशा को सुना देती हैं कि दूसरों को उनकी औकात याद दिलाते दिलाते तुम शायद खुद की औकात भूल रही हो। बेहतर तो यही होगा कि तुम अपनी हैसियत हमेशा याद रखो, तुम्हारे लिए जिंदगी आसान हो जाएगी और तुम्हें ये भी समझ आ जाएगी कि मैं तुम्हारा बुरा नहीं चाहती बल्कि तुम्हारा भला ही चाहती हूँ। रमशा को सज्जल का ड्रेस देख के इतना गुस्सा आएगा कि जब सज्जल कमरे में नहीं होगी तो वो सालार का ये भेजा हुआ सारा ड्रेस कैंची से काट के तबाह कर देगी और मजबूरन सज्जल को ये ड्रेस नहीं पहनना पड़ेगा और शादी में कोई और ही ड्रेस पहन के चली जाएगी। उधर सालार जो कि उमर को ये यकीन दिलाना चाहता है कि देखा सज्जल ने मेरी दोस्ती एक्सेप्ट कर ली है, जब वो सज्जल को किसी और कपड़ों में आता देखेगा तो वो भी उदास हो जाएगा और उसे वाकई ही सज्जल अजीब लगने लगेगी कि इतना कीमती ड्रेस भी इसने एक्सेप्ट नहीं किया और क्यों मेरी दोस्ती का हाथ बार बार झुठला देती है। इधर राबिया को तो बहुत शदीद गुस्सा आएगा रमशा पे और वो उसे कहेंगी कि आखिर तुम्हें क्या मिला है सज्जल का ड्रेस तबाह करके। तो रमशा भी रिटाई से कह देती है कि मुझे दिली सुकून मिला है। राबिया रमशा से कह देती हैं कि किसी और को तकलीफ पहुंचा के जो खुशी मिलती है वो जिंदगी भर नहीं रहती, लेकिन रमशा भी फुल ढिठाई से मुस्कुराती रहती है। इधर सालार अलीजे को भी शादी से पहले लास्ट वार्निंग देने के लिए बता देता है कि तुम्हारा होने वाला हस्बैंड ताबिश असल में रमशा का कजन है। तो अलीजे कहती है कि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि मैं ताबिश को बड़े अरसे से जानती हूँ, और अलीजे खुद ही थी जो ताबिश के पीछे गई थी, ताबिश तो उसके पीछे कभी नहीं आया था और बड़े अरसे तक उसने इसकी दोस्ती भी कबूल नहीं की थी। इसलिए अलीजे को ताबिश से सच में मोहब्बत है और उसे ताबिश पे पूरा यकीन है। लेकिन सालार हैरान होता है कि रमशा से उसका रिलेशन देखने के बाद भी अलीजे उसके साथ शादी के लिए तैयार है।
پر ارجمند اس دفعہ علیزے کی مخالفت بالکل نہیں کرتی اور بڑی ہی خوشیوں اور دعاؤں کے ساتھ اسے رخصت کرتی ہے، کیونکہ اس نے تو کچھ اور ہی سوچ رکھا ہے۔ وہ اپنی بیٹی کو بھی جانتی ہے کہ وہ کس طرح اپنی باتیں منوانے کی عادی ہے اور تابش کی حیثیت بھی اچھے سے جانتی ہے۔ شادی ہو جاتی ہے اور اگلے دن تابش کی ماں اور سجل مل کے طرح طرح کے ناشتے بناتے ہیں تاکہ علیزے کو یہاں پہ محسوس نہ ہو کہ اس کے گھر جیسے ناشتے یہاں پہ نہیں اویلیبل ہوں گے۔ لیکن علیزے کی ماں صبح ہی اسے میسج کر کے کہہ دیتی ہے کہ میں نے تمہارے اور تابش کے لیے گھر پہ ہی ناشتہ بنا دیا ہے۔ یہ ناشتہ لے جانے والی رسم تو مجھے کچھ خاص سمجھ نہیں آتی، اور ویسے بھی تابش کے گھر میں اتنی جگہ ہی کہاں ہوگی کہ اتنے مہمان آ سکیں ناشتہ کرنے کے لیے، تو بہتر یہی ہوگا کہ تم تابش کو لے کے یہاں پہ آ جاؤ۔ تو علیزے بھی صبح اٹھتے ساتھ تابش سے کہہ دیتی ہے کہ مجھے ماں کے گھر لے چلو، لیکن تابش بتاتا ہے کہ یہاں پہ میری ماں نے اور سجل نے مل کے تمہارے لیے بہت سے ناشتے بنائے ہیں، اگر اس طرح ہم لوگ یہاں سے چلے جائیں گے تو وہ لوگ تو بلا وجہ خفا ہو جائیں گے۔ علیزے بھی کہہ دیتی ہے کہ تمہیں اس بات کی فکر ہے کہ وہ لوگ ناراض نہ ہو جائیں، اور اس بات کی بالکل فکر نہیں کہ میری پسند کیا ہے۔ اب تابش بیچارہ تو شادی کے پہلے ہی دن اپنے آپ کو ماں اور بیوی کی پسند کے بیچ میں پھنسا ہوا محسوس کرے گا، اور اسے بالکل سمجھ نہیں آئے گا کہ اس وقت کس کی بات ماننا زیادہ ضروری ہے۔ لیکن یقیناً جب وہ ماں سے ڈسکس کرے گا تو ماں اسے خود ہی جانے کی پرمیشن دے دے گی۔ پر کیا ارجمن اس طرح علیزے کو بار بار اکسا کے تابش اور اس کی ماں کو غصہ دلوا سکتی ہے اور تابش اور اس کے دل میں ایک دوسرے کے لیے نفرت پیدا کروا سکتی ہے؟ یہ تو ہم آگے کی ایپیسوڈز میں ہی دیکھیں گے۔ ادھر رمشا کے بار بار کہنے پہ رابعہ بالآخر تیمور پاشا سے رمشا اور سالار کے رشتے کی بات کر ہی لیتی ہے، پر وہ بات کافی گول طریقے سے کرتی ہے، اور جب وہ یہ کہتی ہے کہ میں چاہتی ہوں کہ آپ میری بیٹی کی اپنے بھتیجے سے شادی کر دیں، تب کچن میں کھڑی سجل بھی یہ بات سن لیتی ہے، اور اسے تو یہی لگتا ہے کہ شاید ماں اس کے اور سالار کے رشتے کی بات کر رہی ہے۔ وہ دل ہی دل میں کافی حیران بھی ہوتی ہے اور بہت ہی زیادہ خوش بھی ہو جاتی ہے۔ ادھر رمشا جب اسے اور سالار کو دوبارہ شادی میں بات کرتے ہوئے دیکھتی ہے تو وہ پھر سے سجل کو باتیں سنانے آ جاتی ہے، اور سجل دل ہی دل میں یہی سوچتی ہے کہ رمشا ابھی مجھے سالار کے ساتھ صرف بات کرتے ہوئے دیکھ کے ہی اتنی جل بھون گئی ہے، جب اسے پتا چلے گا کہ ماں نے تو ہمارا رشتہ بھی طے کر دیا ہے اور تیمور پاشا سے بات بھی کر لی ہے، تب اس بیچاری کا پتہ نہیں کیا ری ایکشن ہوگا۔ سالار بھی سجل کو جب دیکھتا ہے کہ وہ اس کے کپڑوں میں نہیں آئی تو اسے بہت تکلیف ہوتی ہے، اور عمر تو سالار کی یہ بے چینی دیکھ کے کہہ دیتا ہے کہ میں اپنی شرط واپس لیتا ہوں، تمہیں بلا وجہ یوں پریشان ہونے کی بالکل ضرورت نہیں۔ لیکن سالار کے لیے بھی اب یہ چیلنج اس کی انا کا مسئلہ بن گیا ہے کہ آخر ایک ایسا لڑکا جس کے پیچھے لڑکیاں مرتی ہیں، اور ایک یہ معمولی سی لڑکی اسے اتنے نخرے دکھا رہی ہے اور اس کی دوستی تک ایکسیپٹ نہیں کر رہی، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ اب کیا سالار اس چیلنج کو پورا کرتے کرتے پوری طرح سے سجل کی محبت میں گرفتار ہونے والا ہے یا نہیں؟ یہ سب جاننے کے لیے ڈرامے کی اگلے ایپیسوڈز کا انتظار کیجیے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اینڈ کمنٹ ضرور کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ تھینک یو۔ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیے گا۔